बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज मैं आपको एक सच्ची और दर्द भरी कहानी सुनाऊंगी। ये कहानी है यतीम बच्चों की जो लॉकडाउन की वजह से भूखे और प्यासे रहे। तो कहानी शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि मेरे चैनल हमना वॉइस को ज़रूर सब्सक्राइब करें और साथ दिए गए बेल आइकॉन को भी लाजमी क्लिक करें ताकि फ्यूचर में आने वाली मज़ीद वीडियोस की अपडेट्स आपको मिलती रहें। मेरी खाला के साथ वाले घर में एक बेवा औरत रहती थी जिसके 2 बच्चे थे, एक बेटी और एक बेटा। औरत का नाम खालदा था। खालदा एक हुनरमंद औरत थी। वो सिलाई कढ़ाई बहुत अच्छे तरीके से जानती थी। शोहर की वफ़ात के बाद खालदा ने अपने इसी हुनर को घर की रोज़ी के लिए इस्तेमाल करना शुरू कर दिया। खालदा लोगों के कपड़े सीकर अपने बच्चों को पाल रही थी कि अचानक मुल्क की हालात बहुत ख़राब हो गए और हुकूमत ने लॉकडाउन करवा दिया। लॉकडाउन एक बीमारी की वबा फैलने से हुआ था और सिर्फ मेडिकल स्टोर, सब्ज़ी वाले और परचून फरोशों की दुकानें खुली थीं। बाकी सब मार्केट और फैक्ट्रियां बंद कर दी गई थी। खालदा के घर का गुजारा पहले ही सिलाई पर हो रहा था। अब जो लोग खालदा से सिलाई करवाते थे वो अब सिलाई पर खालदा को कपड़े ना दे रहे थे क्योंकि मार्केट बंद थी और लोग कपड़े खरीदते तो खालदा से सिलाई करवाते। खालदा एक समझदार खातून थी। वो जब भी अपने घर का राशन लाती तो उस राशन में से हर चीज़ की थोड़ी थोड़ी मिकदार एक अलग डिब्बे में डालती जाती। जब लॉकडाउन हुआ तो जो खालदा के पैसे और राशन की जमा पूंजी थी, खालदा ने उसी से घर का गुजारा चलाना शुरू कर दिया। लॉकडाउन को तकरीबन 3 हफ्ते गुजर गए थे और खालदा के राशन और पैसों की जमा पूंजी भी ख़त्म हो गई थी। खालदा ने मजबूर होकर अपने बच्चों को पानी में नमक और मिर्च डालकर जहां 1 रोटी देनी थी वहां आधी रोटी देनी शुरू कर दी। ये काम खालदा ने इसलिए किया, चलो थोड़ा ही सही, लेकिन बच्चों के पेट में खाना तो जाएगा और उनकी भूख भी नहीं बढ़ेगी बल्कि कम ही रहेगी। जब बच्चे और रोटी खाने को मांगते तो खालदा बोलती, बच्चों इतनी ही है और नहीं है, मैं कल बाज़ार जाऊंगी तो ले आऊंगी। इसी तरह वो बच्चों को दिलासा देती रही कि एक दिन वो नमक और मिर्च और आटा भी ख़त्म हो गया था। खालदा के बच्चे सुबह से भूखे थे, वो भूख से रो रहे थे। सुबह से रात हो गई तो खालदा ने सोचा क्यों ना मैं खुद अपने ग्राहकों के घर जाकर सिलाई के लिए कपड़े ले आऊं। तो खालदा बच्चों को सुलाकर और बाहर से ताला लगाकर अपने सिलाई वाले गाहक के घर जा ही रही थी कि रास्ते में हुकूमत के बंदे खड़े थे जो सड़कों पर चलने वाले लोगों को मार रहे थे और उनको घर वापस जाने के लिए कह रहे थे। हुकूमत के बंदों में से जब एक बंदे ने खालदा को कहीं जाते हुए देखा तो उसने खालदा को रोका और बोला, अरे बीबी कहाँ जा रही हो? तुम्हें नहीं पता लॉकडाउन किया हुआ है, घर से निकलना मना है, चलो वापस घर, वरना तुम्हारे साथ भी इन लोगों जैसा ही सलूक होगा। तो खालदा बोली, मैं अपने बच्चों के खाने के लिए कुछ लेने जा रही हूँ। तो वो बंदा बोला, बीबी घर चलो, सब दुकानें बंद हैं, हुकूमत के बंदे आपके घर आकर पैसे और राशन देकर जाएंगे। तो खालदा ये बात सुनकर खुश हो गई और घर वापस आ गई। खालदा जब घर आई तो दरवाजे की आहट पर उसके दोनों बच्चे उठ गए और भूख से रोने लगे। खालदा के घर इस वक्त पानी के सिवा कुछ ना था। उसने दोनों बच्चों को पानी पिलाया और कहानी सुनाकर बच्चों को सुला दिया। खालदा ने बच्चों को तो सुला दिया लेकिन खुद खालदा की नींद अपने भूखे बच्चों को देखकर उड़ गई थी। वो परेशान थी कि आज मैंने अपने बच्चों को पानी पिलाकर सुला दिया, कल सुबह जब बच्चे उठेंगे तो मैं उनको क्या खिलाऊंगी। सारी रात खालदा इसी सोच में ही रही और रात से सुबह हो गई। सुबह होते ही खालदा फिर अपने सिलाई वाले ग्राहकों के घर गई तो रास्ते में फिर हुकूमत के बंदे खड़े थे। खालदा नज़र बचाकर आगे बढ़ने लगी कि एक आदमी ने उसे रोका और बोला, अरे बेबी तुम कहाँ जा रही हो? चलो घर वापस वरना तुम पर भी डंडे बरसेंगे। तो खालदा रोने लगी और कहने लगी कि मेरे बच्चे कल से भूखे हैं, मैं जिन लोगों की सिलाई करती हूँ उनके घर जा रही हूँ, मुझे सिलाई मिल जाएगी तो मैं उन पैसों से अपने बच्चों के खाने के लिए कुछ खरीद सकूँगी। तो उस आदमी ने वही बोला, बीबी तुम घर जाओ, हुकूमत के बंदे आ रहे हैं घर घर में राशन और पैसे देने। तो खालदा बोली, अल्लाह जाने कब आएंगे, मेरे बच्चे तो 2 दिन से भूखे प्यासे हैं। और रोते हुए उस आदमी को कहने लगी, मैं मजबूर हूँ, मुझे जाने दो। तो वो आदमी बोला, बीबी इस वक्त तुम अकेली नहीं बल्कि सब लोग मजबूर हैं, वापस जाओ और मुझे अपने आप पर तशद्दुद करने के लिए मजबूर ना करो। खालदा रोती हुई घर वापस आ रही थी कि उसे एक मेडिकल स्टोर खुला नज़र आया और वो मेडिकल स्टोर में चली गई। तो मेडिकल स्टोर वाला बोला, जी बहन आपको क्या चाहिए? तो खालदा बोली, भाई कुछ पैसे दे दो, मेरे बच्चे कल से भूखे हैं।
خالدہ کو اس کے بچوں کی بھوک نے اسے مانگنے کے لیے مجبور کر دیا تھا، تو میڈیکل سٹور والے آدمی نے اسے 20 روپے نکال کر دیے۔ تو خالدہ بولی، بھائی کچھ زیادہ پیسے دے دو تاکہ میں اپنے بچوں کو ایک ٹائم کا کھانا کھلا سکوں۔ تو وہ آدمی بولا، بہن حالات سب کے خراب ہیں، کام بھی نہیں چل رہا اور میرے گھر کا گزارا بھی بہت مشکل ہو رہا ہے، میں آپ کو اس سے زیادہ نہیں دے سکتا۔ تو خالدہ اس کے بعد پھر دوسرے میڈیکل سٹور میں اور سبزی والی دکانوں پر گئی۔ کسی نے خالدہ کو 10 روپے دیے تو کسی نے 20 روپے دیے۔ تو پھر خالدہ نے اس سے تھوڑا سا آٹا اور دال لی اور بچوں کو 2 دن اسی دال کے ساتھ تھوڑی تھوڑی روٹی دیتی رہی۔ اگلے دن خالدہ پھر دوبارہ میڈیکل سٹوروں اور سبزی والوں کے پاس گئی۔ ویسے ہی پھر لوگوں نے خالدہ کو پیسے دیے اور خالدہ نے پھر اپنے بچوں کے لیے کچھ نہ کچھ خرید لیا۔ اگلے دن خالدہ پھر ایسے ہی بھیک مانگنے کے لیے گئی، لیکن آج لوگوں نے خالدہ کو باتیں کی کہ تم نے تو روز کا کام ہی پکڑ لیا ہے، حالات کس کے ٹھیک ہے، سب لوگ پریشان ہیں، ہماری دکانیں کھلی ہیں تو کیا اس کا مطلب یہ نہیں کہ ہمیں کوئی پریشانی نہیں؟ لوگوں نے زیادہ کی بجائے کم خریدنا شروع کر دیا ہے، ہم لوگ بھی پریشان ہیں، ہمارا اپنا تو پورا نہیں ہو رہا تو تم کو روز کہاں سے پیسے دے۔ ایسی ہی باتیں خالدہ کو سب سے سننی پڑی اور آج خالدہ کو کسی نے کوئی پیسہ نہ دیا۔ خالدہ کے بھیک مانگے پیسوں سے بچوں نے 2 سے 3 دن ہی کھانا کھایا ہوگا، اور خالدہ بار بار اس لیے بھیک مانگ رہی تھی کہ اگلے آنے والے دنوں کا بھی کھانے کا انتظام ہو جائے گا، لیکن ایسا نہ ہوا۔ خالدہ لوگوں کی باتیں سننے کے باوجود بھی بھیک مانگ رہی تھی، لیکن کسی نے بھی خالدہ کو بھیک میں پیسے نہ دیے۔ خالدہ بہت پریشان ہو گئی تھی، بھوک سے اس کے بچے رو رہے تھے۔ 2 دن گزر گئے تھے کہ انہوں نے کچھ نہ کھایا تھا اور وہ بار بار اپنی ماں کو کہتے، امی بہت بھوک لگی ہے، کچھ کھانے کو دو نا۔ تو خالدہ بار بار پانی دیتی جاتی۔ خالی پیٹ پانی پی پی کر بچوں کو لوز موشن لگ گئے تھے اور دونوں بچے بخار سے تپ رہے تھے۔ آج تیسرا دن تھا۔ خالدہ باہر نکلتی تو حکومت کے بندے مار مار کر گھر واپس بھیج دیتے۔ خالدہ نے مجبور ہو کر کئی گھروں کے دروازے بھی کھٹکھٹائے کہ مجھے کوئی روٹی یا پیسے دے دو، لیکن کسی نے بھی خالدہ کو کچھ نہ دیا اور یہی کہا کہ ہم خود بہت مشکل سے گزارا کر رہے ہیں، تم کو کہاں سے دے۔ خالدہ اپنے بچوں کو روتا، سسکتا اور بھوک سے تڑپتا نہ دیکھ سکی اور اس نے اپنے آپ کو اور اپنے بچوں کو آگ لگا لی۔ آگ لگانے سے پہلے خالدہ کہنے لگی، اللہ جانے حکومت کے بندے جو راشن بانٹ رہے ہیں وہ کن لوگوں کو راشن دے رہے ہیں، شاید اپنے تعلق والوں کو یا خود میں بانٹ رہے ہیں، جو ابھی تک غریب لوگوں تک راشن ہی نہیں پہنچا۔ اور کتنا انتظار کریں، 1.5 مہینہ ہو گیا اور ابھی تک کوئی مدد کے لیے نہیں آیا۔ مجھے تو لگتا ہے کہ یہ لاک ڈاؤن صرف غریب لوگوں کے لیے ہے۔ ہمیں چاہیے کہ جب ملکی حالات میں لاک ڈاؤن اور کرفیو جیسی پریشانیاں آئیں تو امیر لوگوں کو مل کر دوسرے غریب لوگوں کی مدد کرنی چاہیے، تاکہ ایسا پریشانی والا وقت مل جل کر گزار سکیں۔ اس کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے، کمنٹ میں ضرور بتائیے گا۔